चौम में 1931 में लविया के गांव थनोट जोर में पैदा हुआ। वालिद बचपन में फौत हो गया। खानदान इंतहाई गरीब था। ये लोग मेंढक और कीड़े खाने पर मजबूर थे। चौमे ने 5 साल की उम्र में काम शुरू कर दिया और इंतहाई खौफनाक मजदूरियों से होता हुआ आखिर में मोटर मैकेनिक बन गया। कुदरत ने उसे मशीन समझने की सलाहियत दे रखी थी। ये हर किस्म की मशीन को समझ भी जाता था और उसका फॉल्ट भी दूर कर देता था। ये जवानी में कंबोडिया के दारुल हुकूमत पोनोम पेन शिफ्ट हो गया और जैसे तैसे मिडिल क्लास जिंदगी गुजारने लगा। 1960 की दहाई में कंबोडिया में खाना जंगी शुरू हो गई। वियतनाम में अमेरिका बैठा था। सोवियत यूनियन ने अमेरिका को शिकस्त देने के लिए वियतनाम के कम्युनिस्टों को सपोर्ट करना शुरू कर दिया। वियतनाम अमेरिका और रूस की प्रॉक्सी बन गया। ये जंग फैलते फैलते कंबोडिया में दाखिल हो गई। अमेरिका कंबोडियन हुकूमत को फुल सपोर्ट देने लगा और रूस कंबोडियन कम्युनिस्टों को असला और रकम देने लगा और यूं मुल्क शदीद खाना जंगी का शिकार हो गया। चौम में न्यूट्रल था। वो एक आम मजदूर था। उसके पास सरकारी गाड़ी आ जाती थी तो वो उसे ठीक कर देता था और अगर किसी कम्युनिस्ट का स्कूटर या ट्रक खराब हो जाता था तो वो उसे भी रिपेयर कर देता था। ये अमलन अमेरिका और रूस दोनों से वाकिफ नहीं था, लेकिन जंग जब भी छिड़ती है तो ये अपने और पराये को नहीं देखती, ये सब को निगल जाती है। लिहाजा चौमे के साथ भी यही हुआ। अमरीकी नियाद हुकूमत बनी तो उसने चौमे को रगड़ दिया और ये रो पीट कर उनके लिए काम करता रहा और 1975 में जब मुल्क पर कम्युनिस्टों ने कब्जा कर लिया तो ये मलकियत की तरह उनके कब्जे में चला गया। कम्युनिस्टों के लीडर का नाम पोल पॉट था। वो अपनी जात में व्लादिमीर लेनिन था। उसने 1975 में अपने गोरिलों के जरिए पोनोम पेन पर कब्जा कर लिया और सारी आबादी को शहर से निकाल दिया। 50 लाख लोग बच्चों, बूढ़ों और बीमारों के साथ अंधाधुंध दौड़ने लगे। ये लोग रास्ते में कीड़े, मेंढक और पत्ते खाते थे और खुले आसमान के नीचे सोते थे। चुनाचे हजारों लोग रास्ते में मर गए। कम्युनिस्ट फोर्सेस भी लोगों को रोककर गोली मार देती थी। पूरे मुल्क में लाशें बिखरी हुई थी। नकल मकानी के शिकार इन लोगों में चौमे और उसका खानदान भी शामिल था। बहरहाल किस्सा मुख्तसर, इस सफर के दौरान कम्युनिस्टों को पता चला चौम में मैकेनिक है। नई हुकूमत ने पूरे मुल्क के लिए ब्लैक यूनिफॉर्म लाजमी करार दी थी। हुकूमत ने कपड़ों की तमाम फैक्ट्रियां, गोदाम और दुकानें कब्जे में ले ली। कपड़ों को स्याह रंग में रंगा और मुख्तलिफ साइज के लिबास बनाकर आवाम में तकसीम करना शुरू कर दिए। हुकूमत को इस काम के लिए 2 किस्म के लोग चाहिए थे, दर्जी और सिलाई मशीनें ठीक करने वाले मैकेनिक। चौम में मैकेनिक था जबकि उसकी बीवी दर्जन। लिहाजा इन दोनों को उनके बच्चों समेत दारुल हुकूमत लाया गया। बीवी और छोटी बच्चियों को सिलाई पर लगा दिया गया जबकि चौमे को मशीनों की रिपेयरिंग की जिम्मेदारी सौंप दी गई। उसे हफ्ते में सिर्फ एक बार अपनी बीवी से मुलाकात की इजाजत दी जाती थी। ये लोग बाकी 6 दिन एक दूसरे की तरफ देख भी नहीं सकते थे। ये सिलसिला चलता रहा लेकिन फिर एक दिन उसे गिरफ्तार कर लिया गया। कम्युनिस्ट हुकूमत ने मुल्क में 129 जेलें बना रखी थी। ये लोगों को उठाते थे, जेलों में फेंकते थे और कैदी इसके बाद बहीमाना तशद्दुद का रिज्क बनकर मर खप जाते थे। पोनोम पेन में भी 8 दर्जन जेलें थी। टोल स्लिंग जेल उनमें से एक थी। ये इमारत बुनियादी तौर पर हाई स्कूल था। कम्युनिस्ट हुकूमत ने कब्जा संभालते ही उसे जेल में तब्दील कर दिया। चौमे को इस जेल में लाया गया तो उसकी होलनाकी ने उसकी रूह तक तार तार कर दी। जेल में कैदियों पर इतना जुल्म किया जाता था कि जुल्म को भी तरस आ जाता था। कैदियों को जंजीरों में बांधकर फर्श पर नंगा लिटा दिया जाता था। उनके जिस्मों पर इतने ताजियाने बरसाए जाते थे कि वो अपने ही खून में डूब जाते थे। तशद्दुद के बाद उन्हें जानवरों की तरह छोटे छोटे पिंजरों में बंद कर दिया जाता था। कैदियों को अपना बोलो ब्रास चाटने पर मजबूर किया जाता था। खुराक ना होने के बराबर होती थी। चुनाचे ये लोग चिंटियां, काकरोच और छिपकलियां तक खा जाते थे। टोल स्लिंग में 12,000 कैदी थे। इन कैदियों को शहर से बाहर खेतों में ले जाया जाता था, खेती बाड़ी कराई जाती थी और ये लोग जब तशद्दुद, नामसात हालात
اور بھوک سے مر جاتے تھے تو انہیں وہیں دفن کر دیا جاتا تھا۔ ان کھیتوں کو آنے والے دنوں میں کلنگ فیلڈز کا نام دیا گیا۔ یہ آج بھی سینکڑوں کی تعداد میں کمبوڈیا میں موجود ہیں اور وہاں 10-10 ہزار لوگوں کی اجتماعی قبریں ہیں۔ اس زمانے میں کمبوڈیا کی کل آبادی 70 لاکھ ہوتی تھی۔ پول پاٹ نے ان میں سے 30 لاکھ لوگوں کو قتل کر دیا۔ یوں کمبوڈیا کی 1/3 آبادی کا صفایا ہو گیا۔ پول پاٹ صرف قیدی کو نہیں مارتا تھا بلکہ جیل سے باہر اس کے پورے خاندان کو بھی قتل کر دیا جاتا تھا تاکہ مستقبل میں کوئی شخص اس سے انتقام نہ لے سکے۔ قیدیوں کو قتل کرنے کے لیے گولی مارنا جرم تھا۔ کیونکہ قیدیوں پر گولی ضائع کرنا قومی خزانے کو نقصان پہنچانے کے مترادف سمجھا جاتا تھا۔ چنانچہ قیدیوں کو ذبح کیا جاتا تھا یا پھر پتھر اور اینٹیں مار مار کر ان کا سر کچل دیا جاتا تھا یا پھر انہیں انتہائی زخمی حالت میں کھائی میں گرا کر ان پر مٹی ڈال دی جاتی تھی۔ چوم میں تول سلنگ جیل میں رہا۔ یہ خوفناک تشدد کا نشانہ بنا لیکن یہ ایک خراب ٹائپ رائٹر کی وجہ سے موت سے بچ گیا۔ ٹائپ رائٹر اس زمانے میں اہم ترین سرکاری مشین تھی۔ تول سلنگ کے جیلر کا ٹائپ رائٹر خراب ہو گیا۔ اسے پتا چلا چوم مکینک ہے۔ اسے بلایا گیا اور چوم میں نے ٹوٹی ہڈیوں کے باوجود ٹائپ رائٹر ٹھیک کر دیا۔ یہ کارنامہ دوسری جیلوں تک گیا تو وہاں سے بھی ٹائپ رائٹر آنے لگے۔ یہ انہیں بھی ریپیئر کر دیتا تھا۔ جیلوں کے بعد سرکاری دفتروں سے بھی ٹائپ رائٹرز کی آمد شروع ہو گئی، حتیٰ کہ چوم میں کو پول پاٹ کا ٹائپ رائٹر بھی ٹھیک کرنا پڑ گیا، لہٰذا اس کی مہارت نے اسے بچا لیا۔ تول سلنگ جیل کے 12,000 قیدیوں میں سے صرف 7 زندہ بچے اور چوم میں ان خوش نصیبوں میں شامل تھا۔ ان 7 میں سے 2 اب تک حیات ہیں۔ ان دونوں نے اپنے جیل کے دنوں پر کتابیں لکھیں۔ یہ کتابیں بیسٹ سیلر بھی رہیں اور ان پر اب تک درجن کے قریب فلمیں اور ڈاکومنٹریز بھی بن چکی ہیں۔ کمبوڈین حکومت نے تول سلنگ جیل کو جینوسائیڈ قتل عام میوزیم بنا دیا۔ چوم میں اور جیل کے دوسرے سروائیور بومینگ دونوں اس میوزیم کے ملازم ہیں۔ ایک کی عمر 89 سال ہے اور دوسرے کی 91 سال۔ دونوں کو کم دکھائی دیتا ہے لیکن یہ اس کے باوجود اپنی ڈبڈبائی آنکھوں سے روزانہ سینکڑوں سیاحوں سے ملتے ہیں، آٹوگراف کے ساتھ انہیں اپنی کتاب پیش کرتے ہیں اور ان کے ساتھ تصویریں بنواتے ہیں۔ جمعہ 9 دسمبر کو میں نے بھی چومے کے ساتھ تصویر بنوائی اور $10 کے عوض اس کی کتاب خریدی۔ وہ اپنے راشا زدہ ہاتھوں کے ساتھ دیر تک میرا ہاتھ جلاتا رہا اور اپنی زبان میں مجھے اور میرے خاندان کو دعائیں دیتا رہا۔ وہ ہر سیاح کے خاندان کو سلامتی کی دعا دیتا ہے۔ کیونکہ پول پاٹ نے ان کا سارا خاندان قتل کر دیا تھا۔ اس کی 2 بیٹیاں تک اس خانہ جنگی کی بھینٹ چڑھ گئی تھی۔ یہ اپنے خاندان کی قبروں تک سے واقف نہیں۔ خاندان کی اہمیت کو اس سے زیادہ کوئی نہیں جانتا، لہٰذا یہ اپنے ہر ملاقاتی کے خاندان کے لیے سلامتی کی دعا کرتا ہے۔ تول سلنگ جیل پول پاٹ کی جیلوں میں S21 کہلاتی تھی۔ شہر کے عین درمیان تھی۔ میں جیل میں داخل ہوا اور اس کے مختلف سیلز دیکھے۔ آپ یقین کریں یہ سیلز ہولناک ہیں۔ تشدد کے آلات آج بھی وہاں موجود ہیں۔ دیواروں اور فرشوں پر 40 سال بعد بھی خون کے نشان باقی ہیں۔ قیدی درد کی شدت میں اپنے ناخنوں سے دیواریں چھیلتے رہتے تھے۔ ناخنوں کے نشان بھی اب تک موجود ہیں۔ قیدیوں کی تصویریں اور کلنگ فیلڈ سے نکلنے والی کھوپڑیوں کی تصویریں بھی دیواروں پر لگی ہیں۔ اسکول میں باسکٹ بال کا ایک کورٹ تھا۔ یہ کورٹ بعد ازاں ٹارچر سینٹر بنا دیا گیا۔ قیدیوں کو پول سے لٹکا کر رسوں سے کھینچا جاتا تھا اور اس دوران ان کی ہڈیاں ٹوٹ جاتی تھیں۔ وہ کورٹ بھی آج تک موجود ہے اور انسان خواہ کتنا ہی سنگ دل کیوں نہ ہو، وہ اس میدان میں کھڑے ہو کر اپنے جذبات کنٹرول نہیں کر سکتا۔ میری آنکھیں چھلک پڑی۔ اسکول کے آخر میں قیدیوں کے ڈربے تھے۔ برآمدے پر خاردار تاریں لگی تھی جبکہ کلاس رومز کے اندر بلاکس سے چھوٹے چھوٹے ڈربے بنا دیے گئے تھے۔ ہر کلاس روم میں 30 ڈربے تھے، 15 ادھر اور 15 ادھر۔ ان میں قیدیوں کو جانوروں کی طرح بند کر دیا جاتا تھا۔ سیلوں میں واش روم نہیں تھے۔ اگر قیدی جسمانی ضرورت سے مجبور ہو جاتا تھا تو اسے اپنا فرش اپنی زبان سے چاٹ کر صاف کرنا پڑتا تھا۔ کھانا انتہائی کم دیا جاتا تھا تاکہ قیدیوں میں بھاگنے کی سکت نہ ہو۔
बरामदों पर खारदार तारें लगी थी। गाइड ने बताया किसी खातून ने बरामदे से कूदकर खुदकुशी कर ली थी। जेल हुकाम ने इसके बाद तारें लगाकर बरामदे बंद कर दिए। पोल पॉट कैदियों को अपनी मर्जी से मरने की सहूलत भी नहीं देना चाहता था। मैं आखिर में चौमे और बोमेंग के पास गया। वो दोनों अपनी बेनूर आंखों से मुझे टटोल टटोल कर देख रहे थे और पूछ रहे थे, अल्लाह ताला ने तुम लोगों को हर किस्म के दुख से बचा रखा है, लेकिन तुम इसके बावजूद क्यों परेशान रहते हो? अल्लाह का शुक्र क्यों अदा नहीं करते? उसने तुम्हें हर किस्म के इम्तिहान से बचा रखा है। तुम्हारी जिंदगी में कोई पोल पाट नहीं। मैंने चौमे का हाथ चूमा और अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। उसने मुझे जिंदगी की उन सख्तियों से महफूज रखा जिन पर मौत को भी तरस आ जाता है, जिन्हें देखकर शैतान भी कांप उठता है। या परवरदिगार, तेरा एहसान है, हम किसी काबिल नहीं हैं। For more informative videos with Chaudhary Javed, subscribe to our YouTube channel. Zigzag News. We make it special.